अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है और मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस वीडियो को बाकायदगी से देख रहे होंगे। आपको पता है हमारे यूट्यूब चैनल पर स्टैंडर्ड 5th से लेकर स्टैंडर्ड 10 तक के साइंस के तमाम वीडियोज़ अवेलेबल हैं, तो आगे भी आपको वीडियोज़ इसी तरह से मिलते रहें, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब के बाद बेल के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि आगे आने वाले तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का टॉपिक। हमारा आज का टॉपिक है सब्ज तवानाई की तरफ। चैप्टर नंबर 5 है ये आपके सबक का, टूवर्ड्स ग्रीन एनर्जी। ये इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। जमात दहूम के लिए स्टैंडर्ड 10th के लिए मजमून है साइंस 2 और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। तो बच्चों, स्कूल्स आपके बंद हैं लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी है, इसलिए हम हर रोज़ एक नया वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होते हैं। पिछले वीडियो में आप लोग देख चुके हैं कि तवानाई से क्या मुराद है या तवानाई किसे कहते हैं, एनर्जी किसे कहा जाता है। थोड़ा सा उसे रिवाइज कर लेते हैं। काम करने की सलाहियत को हम तवानाई कहते हैं और तवानाई और काम की इकाइयाँ मसावी होती है। SI निज़ाम में जूल और CGS निज़ाम में अर्ग जो है ये तवानाई की इकाई है। एनर्जी इज़ द एबिलिटी टू डू वर्क, काम करने की जो सलाहियत है जिसकी वजह से हमारे काम होते हैं उसी को तवानाई कहते हैं। फिर उसके बाद लास्ट वीडियो में हमने स्टीम टरबाइंस के बारे में देखे थे कि किस तरह से हवा की मदद से ये स्टीम टरबाइंस चलाए जा सकते हैं, भाप की मदद से ये स्टीम टरबाइन चलाए जाते हैं। इसके अलावा इस तरह के भी कुछ टरबाइंस होते हैं जो पानी की मदद से चलाए जाते हैं और फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। आज हम इससे आगे देखेंगे। देखिए, ये भी हमने लास्ट टाइम देखे थे कि हाउ इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन वर्क्स। या तो मैग्नेट में हरकत होती है या मैग्नेट के अंदर जो कॉपर वायर्स होते हैं उनमें हरकत होती है। इस तरह के जो टरबाइंस होते हैं इसमें कॉइल ऑफ कॉपर वायर जो बताए गए हैं इसमें हरकत होती है, मैग्नेट अपनी जगह पर साकिन है और इस तरह से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। ये सब हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं और अगर आप लोगों ने इसका वीडियो का पार्ट 1 नहीं देखे हैं तो वो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। आज हम देखने जा रहे हैं हरारती तवानाई पर मुनहसर बिजली की तवानाई का पैदावारी मरकज़। इसके प्लांट्स किस तरह से होते हैं, जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वहाँ प्लांट्स क्या कैसे होते हैं, किस तरह काम करते हैं, वो आज हम देखेंगे। इसमें भाप से चलने वाला टरबाइन इस्तेमाल होता है। कोयला जलाकर उससे हरारती तवानाई हासिल की जाती है और उस तवानाई से बॉयलर में पानी गर्म किया जाता है। ये पानी ऊंची तपिश पर और ज़्यादा दबाव की वजह से भाप में तब्दील होता है। इस भाप की ताकत से टरबाइन घूमता है और इसके साथ साथ जुड़ा हुआ जनरेटर भी घूमने लगता है और इस तरह से बिजली पैदा होती है। ये भाप दोबारा ठंडी होकर पानी में तब्दील हो जाती है और इस पानी को दोबारा बॉयलर में लाया जाता है। इसे झेल में दिए हुए खाके में दिखाया गया है। देखिए, इस खाके में आप लोग देख सकते हो कोल दिया गया है, यानी ये हमारा फ्यूल है और उसकी मदद से बॉयलर में क्या किया जा रहा है, उसे बॉयलर को गर्म किया जा रहा है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा ऊंची तपिश पर इसे गर्म किया जाता है और जिसकी वजह से पानी भाप में तब्दील होता है। फिर ये स्टीम देखिए जो जा रही है, स्टीम टरबाइन रेड कलर का बताया गया है। तो भाप की ताकत की वजह से वो टरबाइन घूमता है और उससे जनरेटर जुड़ा हुआ है, वो भी घूमने लगता है और इस तरह से फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। और आप देख रहे हो कि ये इलेक्ट्रिसिटी टोस्टर से कनेक्ट की गई और टोस्टर फिर इलेक्ट्रिसिटी की मदद से चलने लगता है। तो ये जो भाप अब यहाँ पर इस्तेमाल हुई, ये भाप दोबारा से ठंडी होती है और पानी में तब्दील हो जाती है। इस तरह से पानी ज़ाय नहीं होता। आप एक तीर का निशान स्टीम का देख रहे हैं और एक तीर का निशान वाटर देख रहे हैं आप। अब ये भाप, अगर इतना ज़्यादा पानी भाप में तब्दील होगा तो बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी, तो पानी यहाँ पर कम लगता है। क्यों? क्योंकि वो जो पानी
بھاپ بن گیا تھا، بھاپ کو ٹھنڈی کر کے دوبارہ پانی میں تبدیل کیا جاتا ہے اور وہ پانی دوبارہ بوائلر میں لایا جاتا ہے، پھر وہ پانی گرم ہو کر بھاپ میں تبدیل ہوتا ہے اور یہ پورا چکر اس طرح سے چلتا رہتا ہے. اس طرح سے جنریشن آف الیکٹرک کرنٹ، الیکٹریسٹی جنریٹ کی جاتی ہے. دیکھیے اس کا ایک فلو چارٹ بتایا گیا ہے. کیا ہوتا ہے؟ کوئلہ ایندھن، پھر پانی سے بھاپ پیدا کرنے والا بوائلر، اس سے کیا ہوتا ہے؟ تیر کا نشان دیکھیے پنک والا، بھاپ سے چلنے والا ٹربائن، اس سے چل رہا ہے پھر جنریٹر، اس طرح سے الیکٹریسٹی جنریٹ ہو رہی ہے، برقی توانائی پیدا ہو رہی ہے. پھر یہ جو بھاپ ہے نیچے دیکھیے، بھاپ کو دوبارہ میں پانی میں تبدیل کرنے والا آلہ، یہ بھاپ کو دوبارہ پانی میں تبدیل کر کے اسے بوائلر میں لے جاتا ہے، پھر اس سے دوبارہ سے بھاپ وہاں سے بن کر ٹربائن میں آتی ہے، پھر دوبارہ سے وہ پانی میں تبدیل ہوتا ہے. اس طرح سے یہ چکر چلتا رہتا ہے. دیکھیے نیچے بھی بہت اچھے سے بتایا گیا ہے. دیکھیے یہ کول آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، کول سے یہ کہاں پر گیا ہے؟ یہ یہاں پر گیا، یہاں پر بوائلر میں سالڈ ویسٹ موجود ہے. پھر یہاں سے سٹیم جا رہی ہے ٹربائنز میں، جس سے جنریٹر جڑا ہوا ہے، جنریٹر سے ٹرانسفارمر میں، اور پھر یہ الیکٹرک پاور ڈسٹریبیوشن کے سینٹرز ہوتے ہیں، وہاں سے الیکٹریسٹی ہمارے گھروں میں آتی ہے. اب یہاں پر نیچے ایک کنڈینسر لگا ہوا ہوتا ہے، جس میں جو پانی یہاں پر بھاپ میں تبدیل ہو گیا، وہ پانی آپ دیکھ سکتے ہو، وہ دوبارہ بھاپ جو ہے وہ پانی میں تبدیل ہوتی ہے پانی، اور پھر وہ پانی دوبارہ سے بوائلر میں آتا ہے اور پھر دوبارہ بھاپ میں تبدیل ہوتا ہے، اور اس طرح سے یہ پورا عمل چلتا رہتا ہے. بجلی پیدا کرنے کے لیے یہاں حرارتی توانائی کا استعمال ہوتا ہے، اس لیے ایسے برقی مرکز کو حرارتی برقی توانائی مرکز بھی کہتے ہیں، یا تھرمل پاور پلانٹ اسے کہا جاتا ہے. حرارتی برقی توانائی مرکز میں کوئلے کی کیمیائی توانائی برقی توانائی میں مرحلہ وار تبدیل ہوتی ہے، اور توانائی کی مرحلہ وار تبدیلی کو یہاں پہ خاکے میں بتایا گیا ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں وہ خاکہ. یہاں پر آپ کو سیمیٹکس آف تھرمل پاور پلانٹس بتائے گئے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو فیول، بوائلر، پھر کنڈنس واٹر ریٹرن، یہاں پر اسی طریقے سے سٹیم جا رہی ہے، سپر ہیٹڈ سٹیم ٹربائنز میں جا رہی ہے، وہاں سے ٹربائنز میں جنریٹر میں جا رہی ہے، اور یہاں پر جو ہے جنریٹ الیکٹرک کرنٹ، اور یہاں پر لگا ہوا ہوتا ہے سیٹ اپ ٹرانسفارمر، انکریز وولٹیج ٹو ٹرانسمیشن لائنز، اور پھر یہاں سے یہ توانائی ہمارے جو الیکٹریسٹی ہے وہ ہمارے گھروں تک آتی ہے. کوئلے کی کیمیائی توانائی تبدیل ہوتی ہے حرارتی توانائی میں، ٹھیک ہے. پھر یہ حرارتی توانائی کہاں جاتی ہے؟ بھاپ میں توانائی بالحرکت، پھر ٹربائن میں توانائی بالحرکت، اور اس طرح سے برقی توانائی. تو حرارتی برقی توانائی مرکز میں توانائی کی تبدیلی کس طرح سے ہوتی ہے؟ توانائی جو ہوتی ہے وہ ایک شکل سے دوسری شکل میں کیسے تبدیل ہوتی ہے وہ یہاں پر بتایا گیا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کو سمجھنے کے لیے نیچے پھر سے ایک بار ڈائیگرام بتایا ہوا ہے کہ کس طرح سے یہ چلتا ہے. دیکھیے یہ پورا آپ کی کتاب میں اسٹرکچر بتایا ہوا ہے، کس طرح سے حرارتی برقی توانائی پیدا کرنے والے مرکز کا خاکہ یہاں پر دیا ہوا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو ایندھن ہے یہاں، پھر اس میں بوائلر، ٹھیک ہے، اور بوائلر سے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو کہاں جا رہا ہے، یہاں سے یہ جنریٹر اس سے جڑا ہوا ہے، سٹیم یہاں جائے گی، پھر تکثیف کرنے والا حصہ یہ نیم گرم پانی، سرد کرنے والا مینار یا چمنی جس کو کہتے ہیں، یہاں سے بھاپ اور گرم ہوا باہر نکلے گی. نیچے جو ہے ٹھنڈا پانی ہے، یہاں پہ پمپ ہے، یہ ٹربائن ہے جس میں بھاپ جانے کے بعد یہ گھومے گا، اس سے جنریٹر جڑا ہوا ہے. ایندھن کے جلنے سے پیدا ہونے والا دھواں وہ چمنی کی مدد سے یہاں سے باہر خارج کر دیا جائے گا. تو اس طرح سے یہ پورا پاور پلانٹس جو ہوتے ہیں، یہ اس کا سٹرکچر بتایا گیا ہے کہ جو پاور پلانٹ سٹیشنز ہوتے ہیں وہاں پر کس طرح سے الیکٹریسٹی پیدا کی جاتی ہے. تو اس کا پورا پلانٹ جو ہے آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہو، خاکہ اس کا یہاں پہ اس طرح سے ہوتے ہیں. اگر ایکچوئل میں دیکھا جائے تو اس طرح سے تھرمل پاور پلانٹس ہوتے ہیں. اور یہ کہاں کہاں پر موجود ہے؟ یہ اس طرح کے موجود ہے پاور پلانٹس
ट्रॉम्बे मुंबई में, फिर उसके बाद पूरे इंडिया में अलग अलग जगह पर फैले हुए हैं। जमशेदपुर हो गया, जोजोबेरा, गुजरात में जो है मुंद्रा, ये तमाम जगह पर इस तरह के पावर प्लांट्स नज़र आते हैं। अगर आप लोग कभी आपका गुज़र हो न्यू बॉम्बे की तरफ, तो ट्रॉम्बे वहीं पर मौजूद है, वहाँ पर आपको इस तरह के पावर प्लांट नज़र आएंगे। अगर आपने कोई हरारती बरकी तवानाई मरकज़ देखा होगा तो वहाँ पर आपको दो तरह के मीनार या टावर्स नज़र आएंगे। हकीकतन ये कैसे मीनार है? कभी आप लोगों ने इस तरह के हरारती बरकी तवानाई मरकज़ को अगर यहाँ नहीं देखा होगा तो गांव में अपने हो सकता है आपने देखे होंगे, या कभी सफ़र कर रहे होंगे आप गाड़ी से तो आपने इस तरह के पावर प्लांट्स देखे होंगे। तो वहाँ पर दो मीनार होते हैं, दो टावर्स लगे हुए होते हैं। हकीकत में ये क्यों होते हैं? तो हरारती बरकी तवानाई मरकज़ का जब हम खाका देखेंगे तो खाका देखने पर हमें इसका जवाब मिल जाएगा। चलिए देखते हैं क्या है खाका इसका। देखिए, हरारती बरकी पैदावार की तकनीक की बनावट को समझने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले खाके का बगौर मुशाहिदा करने पर इसके मरकज़ में हमें बॉयलर, कहाँ है बॉयलर, देखिए ये बॉयलर, टरबाइन, ये टरबाइन है यहाँ पर, जनरेटर और तकसीफ़ी आले की जो बनावट है वो हमें समझ में आएगी। और फिर मीनार क्यों लगे हुए होते हैं वो भी हमें समझ में आएगा कि मीनार जो होते हैं उन मीनारों से ईंधन के जलने से पैदा होने वाला जो धुआं है वो बाहर खारिज किया जाता है, जिसे हम चिमनी भी कह सकते हैं। अब देखिए ये थर्मल पावर प्लांट का ब्लॉक डायग्राम यहाँ पे बताया गया है। बॉयलर में ईंधन या कोयले का एहतराक होने पर निकलने वाली गर्म गैस धुएं के साथ बुलंद व बाला चिमनियों के ज़रिए हवा में छोड़ी जाती है। गर्म और ऊंचे दबाव की भाप की वजह से टरबाइन घूमता है, ठीक है, टरबाइन यहाँ आप देख सकते हो, और भाप की तपिश और दबाव में कमी वाक़ई होती है। इस भाप को ठंडा करके दोबारा पानी में तब्दील किया जाता है। इस भाप की हरारत जज़्ब करने का काम तकसीफ़ी आला या जिसे हम इंग्लिश में कंडेंसर कहते हैं उसमें होता है। उसमें वाकई कूलिंग टावर्स में मौजूद पानी के ज़रिए ये होता है। ये जो बड़े बड़े आपको नज़र आ रहे हैं, जो लंबी लंबी ऊंची नज़र आ रही है मीनार, वो चिमनियाँ होती हैं। और जो इस तरह से बड़े बड़े जो है आपको टावर नज़र आते हैं वो कूलिंग टावर होते हैं। उस कूलिंग टावर में नीचे ठंडा पानी होता है। कूलिंग टावर का पानी तकसीफ़ी आले में घुमाया जाता है, जिसकी वजह से भाप की गर्मी कूलिंग टावर के ज़रिए पानी में जज़्ब होती है और भाप ठंडी होकर फिर वो दोबारा से पानी में तब्दील हो जाती है। बाद अज़ब भाप की गर्मी गर्म हवा की शक्ल में कूलिंग टावर के ज़रिए बाहर खारिज की जाती है। तो ये जो कूलिंग टावर से धुआं निकलता हुआ नज़र आ रहा है वो क्या है? वो भाप की गर्म हवा है। और जो दूसरे लंबे ऊंचे मीनार है उससे जो धुआं निकलता हुआ नज़र आ रहा है वो क्या है? वो ईंधन के जलने की वजह से, कोयला जो जलता है तो उसके जलने की वजह से जो धुआं निकलता है वो है। हरारती बरकी तवानाई की पैदावार का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर होता है, लेकिन इसकी वजह से कुछ मसाइल भी पैदा होते हैं। देखिए अब आप देख रहे हो कि इतना बड़े बड़े पावर प्लांट्स लगे हुए होते हैं, जिसमें और दो बड़े टावर हमने देखे, मीनार होते हैं, जो ईंधन जलता है उसका धुआं उससे बाहर खारिज हो रहा है। फिर जो इस तरह के बड़े बड़े कूलिंग टावर्स होते हैं, इसमें क्या होता है? नीचे ठंडा पानी होता है और इसका काम सिर्फ इतना है कि जो वार्म वाटर होता है इसको यहाँ से गुजारा जाता है ठंडे पानी की वजह से। वो गर्म जो पानी है वो दोबारा से भाप जो हम कह सकते हैं वो दोबारा से ठंडी होकर पानी में तब्दील हो जाती है। और फिर अगर उसमें से निकलने वाली जो गर्म हवा है वो कूलिंग टावर के ज़रिए बाहर खारिज हो जाती है। तो इस हम देख रहे हैं कि चिमनी से धुआं निकल रहा है वो हवा में खारिज हो रहा है, गर्म हवा में खारिज हो रही है कूलिंग टावर से निकलने वाली। इसकी वजह से बहुत सारे मसाइल भी पैदा हो गए हैं। देखते हैं कौन से हैं वो मसाइल। कोयले के जलने से पैदा होने वाली फ़िज़ाई आलूदगी। कोयले के एहतराक से फ़िज़ा में कार्बन डाइऑक्साइड गैस और सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस, नाइट्रोजन ऑक्साइड जैसी सेहत के लिए मुज़ीर गैसों का इखराज होता है।
اس طرح کے جو بڑے بڑے پاور پلانٹس جہاں لگے ہوئے ہوتے ہیں، اکثر وہاں کی ہوا میں آلودگی کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ جو اس طرح کی اونچی اونچی چمنیاں لگی ہوئی ہوتی ہیں، ان میں سے کوئلے کے جلنے کی وجہ سے جو دھواں نکلتا ہے اس میں بہت ساری مضر گیسیں، جس کی وجہ سے مختلف قسم کی تنفس کی بیماریاں ہو سکتی ہیں، سانس لینے میں تکلیف ہوتی ہے، سر درد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ دمے کی بیماری جن لوگوں کو ہوتی ہے ان کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ کوئلے کے احتراق سے ایندھن کے انتہائی باریک ذرات بھی ہوا میں شامل ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے خطرناک تنفسی امراض لاحق ہو سکتے ہیں۔ اس کی وجہ سے ہوا تو آلودہ ہو ہی رہی ہے، ساتھ میں اس آلودگی کی وجہ سے انسان کو مختلف قسم کی بیماریاں بھی ہو سکتی ہے، اور صرف انسان ہی نہیں، چرند پرند، نباتات، حیوانات پر بھی ان کے بہت زیادہ مضر اثرات سامنے آئے ہیں۔ اس عمل میں استعمال ہونے والے ایندھن، کوئلے کے ذخائر جو ہے وہ زمین میں محدود ہیں۔ دیکھیں یہ جو پورا عمل ہے اس کی میں سب سے اہم چیز کیا ہے؟ اس میں سب سے اہم چیز ہے ایندھن یعنی کوئلہ۔ کوئلے کے ذخائر جو ہے وہ زمین میں موجود ہے، کوئلے کی بڑی بڑی کانیں ہوتی ہیں جہاں سے کوئلہ جو ہے نکالا جاتا ہے۔ تو یہ ذخائر زمین میں محدود ہے، کم ہے، اور مستقبل میں جو ہے ہم ظاہری بات ہے جنریٹ کرنے کے لیے، بجلی کو پیدا کرنے کے لیے لگاتار اس کوئلے کی ضرورت ہوگی۔ تو ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ زمین میں موجود کوئلہ ختم ہو سکتا ہے، تو اس کی وجہ سے کیا ہوگا؟ مستقبل میں بجلی پیدا کرنے کے لیے اس کی فراہمی میں یقیناً رکاوٹ پیش آئے گی۔ ایک دن ایسا آئے گا کہ بجلی کی تیاری کے لیے سارا کوئلہ ختم ہو چکا ہوگا اور کوئلہ نہیں ملے گا، تو اس صورت میں پھر بجلی کیسے پیدا کی جائے گی؟ تو یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ہمیں جو ہے اس کا کوئی نہ کوئی نعم البدل ڈھونڈنا ہوگا، تاکہ آگے آنے والی ہماری جو اگلی نسلیں ہیں، ہماری نیکسٹ جنریشن ہے، وہ بھی یہ جو ایندھن کوئلہ ہے اس کے ذخائر سے فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ کچھ مسائل تھے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں بھارت کے کچھ خاص حرارتی توانائی پر منحصر برقی پیداواری مراکز اور ان کی میگا واٹ میں گنجائش یہاں پر بتائی گئی ہے؟ جیسے مقام یہاں پہ بتایا گیا ہے وندھیا نگر، جو کہ ریاست مدھیہ پردیش میں ہے، اور اس کی پیداواری گنجائش جو ہے تقریباً 4760 میگا واٹ ہے۔ بہت زیادہ جو ہے یہاں پر الیکٹریسٹی سب سے زیادہ جنریٹ کی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد مندرا گجرات میں دو اس طرح کے پلانٹس ہیں، ایک کی کیپیسٹی 4620 میگا واٹ ہے، دوسرے کی 4000 میگا واٹ ہے۔ تمنار چھتیس گڑھ میں جس کی 3400 میگا واٹ گنجائش ہے، اور ہماری ریاست مہاراشٹر میں چندر پور کے مقام پر اس طرح کا پاور پلانٹ موجود ہے جس کی الیکٹریسٹی جنریٹ کرنے کی گنجائش جو ہے تقریباً 3340 میگا واٹ ہے۔ یہ چندر پور کا سپر تھرمل پاور سٹیشن کی تصویر یہاں پہ آپ کو بتائی گئی ہے۔ چندر پور میں جو پاور پلانٹ ہے یہ وہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، اور اگر کسی کا گاؤں اس طرف ہوگا یا وہاں سے آپ لوگ کبھی گئے ہوں گے تو بہت سے بچوں نے شاید اسے دیکھا بھی ہوگا، اور اگر نہیں دیکھا ہے، کوئی اس طرف رہتا ہے چندر پور کی طرف، تو آپ لوگ ضرور جائیے اور ایک تھرمل پاور سٹیشن کس طرح سے کام کرتا ہے وہ آپ لوگ دیکھیے۔ اور اگر آپ جا کر نہیں دیکھ سکتے ہیں تو آپ یوٹیوب پر بھی اس طرح کے پاور سٹیشن کے بہت سارے ویڈیوز اویلیبل ہیں، تو آپ انہیں دیکھ سکتے ہیں۔ تو بچوں آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو سو مچ فار واچنگ، اور مجھے امید ہے جو کچھ آج میں نے آپ کو بتائی وہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو کوئی چیز نہیں سمجھی ہے، آپ کا کوئی سوال ہے، تو وہ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ اس کے جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ اور تھرمل پاور پلانٹ کس طرح سے کام کرتے ہیں اس کی یوٹیوب پہ بہت سارے ویڈیوز اویلیبل ہیں، تو آپ ضرور یوٹیوب پہ سرچ کیجئے ہاؤ تھرمل پاور پلانٹ ورکس، اور اس کے ویڈیوز وہاں سے ضرور دیکھیے۔ آپ لوگ کارٹونز دیکھنے کے لیے، موویز دیکھنے کے لیے یوٹیوب کا استعمال کرتے ہیں نا، تو کچھ کنسٹرکٹیو کام کے لیے اور ایجوکیشنل پرپس کے لیے بھی اسے استعمال کیجئے۔
اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگا ہے تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ہمارے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے. اب آپ لوگوں سے اگلے ہفتے ایک نئے ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.